अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। हमारे दोस्त आज कोशिश करेंगे तज्जिया करने की जो डेवलपिंग सूरत हाल है। आज कैबिनेट ने हलफ उठा लिया और एक सवाल कि कितने इनमें से लोगों के ऊपर वज़ीर आज़म समेत केसेस हैं वो भी उस पर डिस्कस करेंगे। तोशा खाना और जो फॉरेन फंडिंग केस है इमरान खान साहब के ऊपर थोड़ी सी मुश्किल है इन केसेस की वजह से, उसका क्या होगा? क्या सिर्फ सियासत के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे या इसका कोई इफेक्ट भी आएगा? सियासी सवाल बहुत से हैं। क्या हुकूमत को गिरा सकते हैं, मजबूर कर सकते हैं इमरान खान साहब कि वो मजबूर कर दें इनको कि वो इलेक्शंस करवाएं? मसला यह है कि अब जब हालात बदलते हैं तो बदलते हालात के साथ बयानात भी बदल जाते हैं। कल मरियम औरंगजेब साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने इस मौजूदा हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि ये मौजूदा हुकूमत मौजूदा अपोजिशन जो है मौजूदा हुकूमत की जो वजीर इत्तलात और नशरियात हैं मरियम औरंगजेब साहिबा, उन्होंने कहा कि इदारों पे बड़ी तनकीद करें। क्या कहा मरियम साहिबा ने, जरा सुनिए। इन्होंने हुकूमत चलाई अदालतों पे हमले करके, इन्होंने हुकूमत चलाई अदारों पे हमले करके, और यही वो वजह है आज अदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं। इदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं। इन्होंने अदलिया के ऊपर किया, इदारों के ऊपर किया। कुछ ज्यादा पुरानी बात नहीं है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, मियाँ साहब को नायल किया था सुप्रीम कोर्ट ने। ये एक अलग बहस है कि ठीक किया गलत किया, लेकिन उस वक्त इनके ऊपर क्या कहा गया मियाँ साहब की या मुस्लिम लीग नून की तरफ से, जरा वो भी सुन कि ये जज साहबान भुगत से भरे बैठे हैं। सादिक और अमीन का फैसला कौन दे रहे हैं? जो हमेशा डिक्टेटरों को हल्फ देते रहे हैं और जो बीसीओ के तहत हल्फ लेते रहे हैं। मेरा मुकाबला मुस्लिम लीग नून का मुकाबला ना जरदारी के साथ है ना इमरान खान के साथ है। हमारा मुकाबला तो एक खलाई मखलूक के साथ है जो नजर नहीं आती। ये अब कह रहे हैं कि इदारों के खिलाफ बड़ी नफरत फैला रहे हैं। ये तो एक थोड़ा सा स्नैपशॉट था जिसमें ये सारा कुछ कहा गया कि अदलिया और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उसके बारे में मियां नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून क्या कहती थी। अभी तो मेरा ख्याल है आर्काइव्स भरी हैं इस वक्त, जिस किस्म के बयानात उस वक्त दिए गए। आज उन्होंने दो तीन और बातें भी की। उन्होंने कहा इंतशार और अफरा तफरी फैलाई जा रही है। हम एक हुकूमत है जिसमें इकाइयों की तमाम इकाइयों की नुमाइंदगी है। ये जो इकाइयां थी सारी, आज से कुछ अरसा पहले तक ये इकाइयां भी एक दूसरे के साथ कुछ ज्यादा अच्छे तरीके से नहीं चल रही थी। जो मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के बारे में कहती थी, जो पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के बारे में कहती थी, वो भी कुछ ज्यादा ढका छुपा नहीं है। एक पूरी तफसील है उन बयानात की जो हम आपको सुनाते हैं कि एक दूसरे के बारे में क्या कहते थे। ये जरदारी और ये इमरान खान, ये दोनों एक ही सिक्के का नाम है, एक ही सिक्के का। ये दोनों जरदारी और इमरान भाई हैं। ये आवाम को धोखा दे रहे हैं। जजों ने कह दिया है मियां साहब को कि गो नवाज गो। पांचों जजों ने, किसी ने नहीं कहा कि ये इनोसेंट है। आप फसादी हो सकते हो, आप साजिशी हो सकते हो, इनकलाबी नहीं। मैं नहीं मानता कि ये इतना बोंगा है या कूफ है। ये धरती पे बहुत नासूर हो चुका है। कौमी चोर है, ये आवाम का चोर है और हम ऐसे दरिंदे को बर्दाश्त नहीं कर सकते। अरे मौला, अब इससे जान छुड़ा, इस नासूर से जान छुड़ा। अब अगर हमने मियाँ को छोड़ दिया तो शायद अल्लाह भी हमें माफ न करे। मियाँ साहब हो या खान साहब, दोनों एक ही सिक्के के दो रुख है। जरदारी इमरान भाई सब मिलके नारा लगाए, वो वाले भाई भी लगाए, जरदारी इमरान। मियाँ साहब से बड़ा ये भी एक तारीख है। मरियम नवाज शरीफ साहबा ने आज कहा कि तमाम इकाइयों की नुमाइंदगी है। जरा वो भी सुन ले, जिसके जवाब में ये हमें चलाना पड़ा कि जब इकाइयां आज से साल, 1.5 साल, 2 साल पहले एक दूसरे के बारे में ये कहा करती थी, आज क्या कह रहे हैं, जरा वो भी सुन लें। इस वक्त एक मुंतखब सब्ज परचम जिसमें तमाम जमातों, तमाम वफाक की इकाइयों की रिप्रेजेंटेशन है, वो हुकूमत इस वक्त मुंतखब हुकूमत है। सब मिलकर ये जो एक अफरा तफरी की जो एक ऐसी सिचुएशन है, उससे हम ना सिर्फ माशरे को बाहर निकालेंगे क्योंकि ये हमारा अव्वलीन फर्ज है। ये एक तमाम इकाइयों की जो एक दूसरे को नासूर कहते थे, ये भी एक हकीकत है। आज फिर कैबिनेट की ओथ टेकिंग हुई
اس کیبنٹ کی سیریمنی میں تمام اکائیاں تو موجود تھیں، لیکن یہ اکائیاں ایک دوسرے کے بارے میں کیا کہتی تھیں یہ بھی اب آپ نے سنی لیا ہوگا. مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک اور بات کی اپنی آج کی پریس کانفرنس میں، پینما کے کیس کا ذکر کیا. پینما کے بارے میں کہا کہ اس کی حقیقت بھی آج سب کے سامنے ہے. وہ بات میڈیا کی کر رہی تھی کہ کسی کو نوٹس نہیں بھیجا گیا پینما لیک پر. سنیں انہوں نے کیا کہا. آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اس وقت پینما لیکس کے اندر جو ٹاک شوز ہوئے تھے ایک بھی نوٹس پیمرا نے جاری نہیں کیا تھا. ہزاروں میں ٹاک شوز ہوئے تھے اور آج اس کی اصلیت پاکستان کے عوام کے سامنے ہے. 10 سال شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب رہے. کسی میڈیا آج اس کی حقیقت عوام کے سامنے ہے. حقیقت عوام کے سامنے مریم بی بی آج بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ ٹریل بتا دیں جس کے تحت یہ پیسہ لندن پہنچا، جس سے یہ خریدے گئے اپارٹمنٹس. قطری خط کا حوالہ بھی دیا. حسین نواز نے تو سٹیل مل بیچ کر پیسے کا دعویٰ کیا تھا. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے بینک سے مارگیج کرائے ہیں یہ سب. لوگوں کو آج بھی اس کی حقیقت پتہ نہیں ہے. حکومت میں آتے یہ حقیقت کہاں سے لوگوں کو پتہ چل گئی، اس کا بھی ایک راز ہے جو آپ خود ہی اس راز کو بتائیں گے. روک کلاسا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ آپ کا. ارشاد بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ. عمران ریاض خان صاحب ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں. عمران صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ذرا شروع عمران خان صاحب سے کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت پہلی کیمپین جو ہے وہ یا پہلا جو الزامات ہے اس کی زد میں عمران خان صاحب ہے. اس میں یہ عمران خان صاحب نہ، عمران خان سابق وزیر اعظم پاکستان، سابق وزیر، اس میں توشہ خانہ کیس اور دوسرا جو فورن فنڈنگ کیس ہے. عمران آپ کو یہ کیسز کہاں جاتے نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں، ایک مورل گراؤنڈ کے اوپر کہ عمران خان صاحب نے یہ خریدے توشہ خانہ سے اور ان کو مارکیٹ میں بیچ دیا. اس کے اوپر بڑی تنقید ہے. قانون تو ظاہر ہے اس کے اوپر موجود ہے، لیکن تنقید یہ ہے کہ یہ بیچنے کے لیے نہیں دیے جاتے. اگر رکھنا ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. اور دوسرا جو فورن فنڈنگ کیس ہے، آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب مشکل سے نکل پائیں گے اس سے؟ عمران خان صاحب نے جو ان کو کرکٹ میں کھیلنے کے لیے جو ان کے مین آف دی میچ، جو ان کے بلے اور جو چیزیں تھی وہ تک انہوں نے بیچ دی ہیں. تو یہ والے رکھ کے انہوں نے کیا کرنا تھا؟ ویسے ریکارڈ تو ان کا یہ ہے کہ وہ چیزیں جو ان کو اعزاز کے طور پہ بھی ملتی ہیں وہ ان کو ماضی میں بھی بیچتے رہے. پہلی دفعہ انہوں نے ایسا نہیں کیا، یعنی مین آف دی میچ تھا، سیریز جیت لی یا کوئی اور چیز مل گئی، کوئی تحفے کے طور پہ کوئی چیز ملی، وہ پہلے بھی بیچتے رہے. بیچ کے کبھی خرچ کرتے رہے، کبھی لگاتے رہے ادھر ادھر، جیسے وہ بتاتے ہیں کہ فلاحی کاموں پہ بھی میں لگا دیتا ہوں. اب اگر یہ کیس ایک ایسا کیس ہے جہاں پہ موجودہ حکومت کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے چوری کی ہے، کوئی قانون توڑا ہے، تو فوری طور پہ ان کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق کارروائی شروع کر دیں. دیکھیں پہلے دن سے یہ رولا ڈال رہے ہیں عمران خان میں اور ان میں فرق کیا ہے. اس نے کہا چور ہے، اس نے پکڑ لیے تھے. پھر بعد میں جو بھی ہوا، جس طرح چھوڑنے پڑے، جن حالات میں چھوڑنے پڑے، کیا وہ خود ہی آپ کو پتا ہے عدالتوں سے شریف خاندان کو ریلیف ملتا رہا، پھر اور جگہوں سے ریلیف ملتا رہا، تو وہ نکلتے گئے، گرپ کمزور ہوتی گئی. لیکن اگر ان کو لگتا ہے کہ عمران خان نے ایک چوری کی ہے اور خاتون اول نے چوری کی ہے تو ان لوگوں کو جیل میں ڈالیں اور وہ سارا ریکارڈ قوم کے سامنے رکھیں. یہ صرف پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں. یہ کبھی بھی یہ نہیں کریں گے، کیونکہ اگر یہ کریں گے تو کوئی بھی عدالت یہ کہہ سکتی ہے کہ 30 سال کا ریکارڈ لے کر آ جاؤ. اس 30 سال کے ریکارڈ میں کس کس نے کون کون سے تحفے لیے، کیسے کیسے استعمال کیے، کہاں کہاں وہ لے کر گئے اور کتنے کتنے پیسوں میں لے کر گئے، وہ ایک نیا جو ہے وہ گڑا مدعا ہے جو وہ کھڑا ہو جائے گا. لیکن عمران خان صاحب 15% ہوتا تھا، اب 50% پہ کر دیا. یہ عمران خان صاحب کا ویو ہے. لیکن عمران خان صاحب خود بھی توشہ خانہ کے اوپر بڑی تنقید کرتے رہے ہیں. کیا کہتے رہے ذرا یہ بھی سن لیں، کیونکہ یہ ایک مورل ایشو بنا تھا، ایک فائنینشیل ایشو بھی بنا تھا اس کا. تو کیا کہتے تھے ذرا سن. آج خبر آئی ہے کہ اسرائیل کا پرائم منسٹر نیتن یاہو، اس کے اوپر پولیس نے جا کے اس کو کوسچننگ کی ہے، سٹنگ پرائم منسٹر کو. اور اس کا جرم کیا ہے کہ اس کو کوئی تحفے دیے گئے ہیں. یہاں تو چلتا یہ سارا کام تحفے پہ. آپ نے سپریم کورٹ میں سنا تھا کہ مریم کو کوئی 2 کروڑ کی گاڑی کا تحفہ مل گیا. یہ تحفے کے اوپر پرائم منسٹر ہوتے ہوئے اس کے اوپر پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے، اپوزیشن نہیں کر رہی. یہ تحفے کے اوپر. اس کے علاوہ بھی توشہ خانہ کے اوپر عمران خان صاحب کا ویو ایک رہا ہے. فورن فنڈنگ کیس کتنا بڑا مسئلہ ہوگا عمران خان صاحب کے لیے؟ پہلے آ جائے، اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ اب آنے والی سیاست کس طرف جائے گی، کیا حکومت اپنا وقت پورا کرے گی. یہ کاشف یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک چیز ہے. اس پہ تو آتے ہیں فورن فنڈنگ کی بات کرتے ہیں. میں پہلے بھی شاید کہہ چکا ہوں، دوبارہ آپ کے پروگرام کے زیادہ وائڈر آڈینس سے کہہ دیتے ہیں. اس قوم کا مسئلہ نہ کرپشن ہے،
ना मोरालिटी है, ना इनके मसले हैं। इनका लुटेरा जो है अपनी मर्जी का होना चाहिए। मेरी मर्जी का लुटेरा है, पूरा मुल्क लूट ले, पूरी दिल्ली लूट लेना, मुझे कोई मसला नहीं। हाँ, मसला उस वक्त होता है जब जो आके कोई ऐसा बंदा लूटना शुरू कर दे, मुझे पसंद नहीं, मेरी आइडियोलॉजी नहीं मिलती उसके साथ, मेरे थाट्स नहीं मिलते उसके साथ। आप मुझे बताएं, सारी चीज़ें जो आपने अभी सुनाई हैं, अभी हमने देखी हैं और हमने रिपोर्ट भी की हुई हैं, आप मुझे बताएं इस कौम को कोई फ़र्क पड़ा है? कोई टक्के का फ़र्क पड़ा हो? ये 3 साल पहले 4 साल पहले यही स्टोरीज, यही खबरें, हम नवाज शरीफ साहब, उनकी पार्टी, शहबाज शरीफ साहब, गिलानी साहब पे, जरदारी साहब, किस किस पे एक एक आपने चीज़ यहाँ पे थ्रेड बेयर आपने की हुई है, सारी चीज़ें की हुई है, कोई चीज़ रह गई है? और इसके बावजूद भी वही लोग हैं, उन्हीं को लोग वोट डालें, तो लोगों का वो कहते हैं खल्क आवाज़, वो क्या कहते हैं उसको, नकारा है वो जो है, आवाज़ खल्क को नकारा। समझे, फिर पाकिस्तान के लोग इसी तरह के लोग चाहते हैं, इसी तरह की लीडरशिप चाहते हैं, वो आगे इसी तरह का उनको लोग अच्छे लगते हैं। तो आप पर मैं कौन है? वो कहते हैं ना अब्दुल्ला की शादी, एक उसके बेगाने की शादी में अब्दुल्ला की तरह हम दीवाने हुए हैं, लोग खुश हैं, मौलवी साहब खुश हैं, शादी कराने वाला खुश है। पर इसमें देखिए मसला उसमें रोला डाला हुआ है अगेन, क्योंकि ये इशू उस वक्त बना था जब तोशा खाना के रेफरेंसेस दायर हुए थे। मसला ये कि इसमें इलीगैलिटी नहीं है, आप एक सर्टेन लीगैलिटी भी है। अगर मुझे इजाजत दें, आप मुझे बताएं कौन सा एक आप यहाँ कानून बना लेते जिसका फायदा चंद जो आपके पावरफुल लोग हैं उनको होता है? दुनिया में ऐसा कानून हो सकता है? आपके वजीर आजम को फायदा होगा, सदर को होगा, वजीरों को होगा, ब्यूरोक्रेट्स को होगा। आप मुझे बताएं ऐसा कानून आपका ख्याल है ये काला कानून है कि वो ठीक कानून है? जनाब, कानून होता है जो 22 करोड़ लोगों पे अप्लाई करता है, 22 लोग आपके करोड़ लोगों को फायदा हो रहा है, वो कानून होता है। आपका ये कानून नहीं होता कि मुल्क का सदर वजीर आजम जो है उसको तोहफे तहफ मिले, बैठ के उसमें लॉ में चेंजेस करे कि इतने तहफ मैं खुद रख सकता हूँ, इतने मैं पैसे दे सकता हूँ और इसके बाद मैं बेच भी सकता हूँ, मेरा तोहफा मेरी मर्जी। आप ये चीज़ देखें, उस दिन यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब जब ये उन्होंने बुलाया हुआ था अफ्तारी पे, ये सवाल मैंने उनसे किया था, ये करते नहीं, केस क्यों नहीं बनाते इसका? मैं सर एक इसमें बात है, इसमें अगर 2-3 चीज़ें। एक तो ऑलरेडी यूसुफ गिलानी साहब पे केस चल रहा है, तोशा खाने का सर, उन पे चल रहा है। ये इन पे आपके ये हो गया आसिफ अली जरदारी साहब पे चल रहा है, ये नवाज शरीफ साहब पे चल रहा है। अब केसेस जो हैं ओवरनाइट नहीं बनते होते, बाज़ ये केसेस जो होते हैं ना जान उनसे नहीं छूटती, अगर अदालतें आपको सजाएं भी दे दें। यूसुफ गिलानी साहब जो थे, एक हार था, टर्किश हार था ना, होगा 5, 10, 20 लाख रुपए का होगा, सपोजली बात कर रहा हूँ मैं। आज तक उनको ये हजम नहीं हुआ, ये जहन में रखे, कोई सजा नहीं हुई। ये आप याद रखें, इमरान खान साहब को भी ये अंगूठी, ये घड़ी और ये जो आप नेकलेस है, ये भी उनको हजम नहीं होगा। सारी उम्र के लिए ऐसी चीजें आपके साथ लेबल हो जाती हैं कि लोग आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते। आपने हाई मारे ग्राउंड लिए हुए होते हैं, आप पेडेस्टल आपने इतना बड़ा किया होता है, आप अपने आप को वो कहते हैं होलियर देन पोप समझ के आप बातें कर रहे हैं। जो अभी आपने क्लिप सुनाया है, ये होलियर देन पोप है कि जहाँ पूरी दुनिया गलत कर सकते, मैं नहीं करूंगा। और जब टेम्पटेशन आती है, आपके सामने चीजें रखी जाती हैं, आपको याद हो फिल्मों में हम देखते थे, एक साइड पे ब्रीफ केस पड़ा है, साथ में पिस्तौल रखा हुआ है, जहाँ पिस्तौल आपने गोली खानी है या पैसे लेके काम करना है, आपके सामने तो वही टेम्पटेशन रखी गई, आग रखी गई, इतना ये अंगूठी पड़ी है, ये हार पड़ा है और ये नेकलेस पड़ा है, ये रखना है या आपने आके अपनी जो इज्जत है वो बचानी है। तो खान साहब को रेजिस्ट करना चाहिए था इसको कि भाई साहब, एक सऊदी अरेबिया के शहजादे ने एक मुल्क के वजीर आजम की इज्जत की है, करोड़ों रुपए के तहफ लिए, आपने ले भी लिए तो घर में रख ले, पहले तो आपको रखने नहीं चाहिए थे कि बैतुल माल का, जिसका आपने में रियासत मदीना बताया, ये सारी चीजें बैतुल माल में जाती होती थी और बैतुल माल के जरिए आवाम को तकसीम होती थी। ये आप उनका देखें, खुलफे राशिदीन का कंसेप्ट क्या था, आपने उठा के चुपके से अपने पास भी रख लिए और जस्टिफाई भी कर रहे हैं, और आपने 3-4 साल उसका रिकॉर्ड भी नहीं दिया, लोगों को वहां पे जाना पड़ा है, उसमें कोर्ट में जाना पड़ा है, प्राइम मिनिस्टर को कहें कि रिकॉर्ड को आके ओपन करो। उन्होंने पता क्या आगे जवाब दिया था, उन्होंने कहा था फवाद साहब कर गए थे, कानून इसका बना गए थे कि उन्होंने किया था, इन्होंने जवाब दिया कि अगर हमने ये बता दिए तो वो जो मुल्क है जिसने तोहफे दिए वो नाराज होंगे। ये जवाब था इनका। क्यों? कि सारी चीजें हजम कर चुके थे, ये सारा कोई खा पी चुके थे। प्लस उनको नवाज शरीफ साहब को देखें सर, उन्होंने 5 साल जो तहफ लिए, तोहफे लिए, उन्होंने सीक्रेट डिक्लेयर कर दिया, कौमी राज हैं। ये मुल्क के हुक्मरानों को दाद दें कि ये वहां से तोहफे लेके आते हैं और करोड़ों रुपए के लेके आते हैं, मिस्र के बाजार में बेचते हैं और आखिर में पता क्या कहते हैं, ये सीक्रेट है, कौमी राज है, हमने बता दिया खुदा ना खासा मुल्क को कुछ हो जाए। कैसे ये सारी लास्टली ये आपका उससे कानूनी से ज्यादा अखलाकी सवाल है कि क्या कानून शायद इजाजत देता भी अगर वो कानून बना हुआ भी है, बेचने चाहिए और फिर अपने पास पैसे रख लेने चाहिए। बट नाउ द अदर बिग क्वेश्चन इज कि क्योंकि ज़ाहिर है अखलाकियात की बात कर रहे हैं, असूलों की बात कर रहे हैं, मॉरल ग्राउंड्स की बात कर रहे हैं। ये कैबिनेट आप देखें, कैबिनेट के अंदर वजीर आजम साहब से लेकर एक बड़ी कैबिनेट के ऊपर वो जमानत पर हैं, केसेस चल रहे हैं, लेकिन किसी को फर्क नहीं पड़ता इस मुल्क में। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह जरदारी साहब जमानत पे हैं, कैबिनेट काबीना में नहीं है। आरिफ अलवी साहब जमानत पे हैं, केस चल रहा है। अब खत्म हो गया मेरा? हाँ नहीं, अभी केस चल रहा है। पेशी हुए तो एज ए सदर पेश हुए थे, उन्होंने अच्छी रवायत कायम की कि वो एज ए सदर पेश हुए। इमरान खान साहब जमानत पे हैं, इसके अलावा बिलावल भुट्टो साहब भी एक केस में इन्वॉल्व हैं।
اس کے علاوہ نواز شریف صاحب مجرم، مفرور اور اشتہاری اور نااہل اور پوری سیاست ٹرافی ونر، جو ہمارے بہت سارے دوست جو جمہوریت پہ بڑا بلیو رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں اصل ورلڈ کپ جیت کے اتنے بیٹھا جی، اور اس طرح بیان کر رہے ہوتے ہیں. اور وہ تو مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا نا کہ وہ پہلے رہنما تھے، پھر قائد ہوئے، پھر رہبر ہوئے، پھر امام خمینی ہوئے پاکستان کے، تو وہ ہو گیا. شہباز شریف صاحب ضمانت پہ ہیں، سیریس الزامات، اور حمزہ شاہ ضمانت پہ ہیں. اب جو بلاول بھٹو صاحب، دونوں آپ نے جو سارے کیسز کیے ایک فرق ضرور کرے کہ فائنینشیل کیسز جو ہیں وہ ذرا زیادہ سیریس ہوتے ہیں. ایک سیاسی کیسز بھی ہوتے ہیں بہت سے، اس کیبنٹ میں بھی کچھ کیسز سیاسی نوعیت کے بنائے گئے اور 70% کابینہ آپ کی ضمانت پہ ہے. اور اس کے علاوہ بلاول بھٹو صاحب، آج میں آپ کو پہلے بھی کریکٹ کیا تھا، مجھے بتا رہے ہیں کہ عارف الوی عمران خان بری ہو چکا. اچھا، حکومتی کیس ختم. اس کے علاوہ کیا اس کو بلاول بھٹو صاحب اب سنا جا رہا ہے لندن جا رہے ہیں، وہ کابینہ کا اس لیے نہیں لے رہے کیونکہ وہ بنانا چاہ رہے ہیں ان کو سینٹ کا چیئرمین گیلانی صاحب کو، اور وہ ادھر سے لانا چاہ رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کو. تو اگر وہ بھی اسحاق ڈار صاحب بھی آ کے تو چیئرمین سینٹ بنتے ہیں تو وہ بھی ایک پورا ہے. اس کے بعد سلمان صاحب بھی آئیں گے، اس کے بعد غیر ملکی بچے بھی آئیں گے، اس کے بعد مریم نواز صاحبہ جو پورا عملاً پارٹی چلا رہی ہیں وہ بھی ضمانت پہ ہیں. جو رؤوف بھائی نے 2 باتیں کی، یہ توشہ خانہ، یہ ملک ان کے لیے توشہ خانہ ہے، پورا ملک. اور کوئی اخلاقیات کی اب بات نہیں کرنی چاہیے، کوئی اصول کی بات نہیں کرنی چاہیے، کوئی منطق کی بات نہیں کرنی چاہیے. عمران خان صاحب سے 2 دکھ ہیں صرف. ایک تو یہ ٹیکنیکل دکھ یہ ہے کہ 1 کروڑ کی چیز ہوتی ہے، ادھر چند بابو اس کی قیمت لگاتے ہیں 20 لاکھ، اس میں سے اب 50% دے کے 10 لاکھ کی چیز، 1 کروڑ کی چیز جو ہے 10 لاکھ کے لے کے نکل جاتے ہیں. اور پھر اگر اس کا یہ اینڈ ہو کہ وہ کہیں بیچی ہو تو پھر جو جس نے گفٹ دی ہو اس کو پتہ چل گیا ہو تو وہ تو بہت اخلاقی دیوالیہ ہوتا ہے. لیکن وہ چھوڑ دیجئے. 58 تحفے عمران خان صاحب کے سنا جا رہا ہے اور 14 کروڑ سے زیادہ وہ سنا جا رہا ہے. وہ بھی ایک چھوڑ دیے. تو کوئی یعنی مشرف صاحب، یہ رؤوف کلاسہ صاحب نے پہلے مرتبہ سٹوری بریک، مشرف صاحب نے 2004 کے بعد تو لکھنا ہی چھوڑ دیا. اس کے بعد شوکت عزیز صاحب بنیانے اور جرابیں، بہت ساری مثالیں دیں نا، ٹو مینی ایگزامپلز. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کی بات تسلیم کرتے ہوئے کہ بہت سے لوگ ان کیسز میں ہیں. کیا اس ملک میں یہ فرق نہیں پڑتا کہ کس کے اوپر فائنینشیل کرپشن کا کیس ہے وہ اس کو کابینہ کا حصہ ہونا چاہیے یا نہیں؟ نہیں پڑتا فرق، نہیں پڑتا. غلام در غلام معاشرہ ہے، اوپر پرائیویٹ کمپنیاں ہیں، فاشسٹ لوگ ہیں، یہ کوئی جمہوریت نہیں، ڈیموکریسی ہے، اپنا بادشاہ، اپنا میرا بندہ. ہم جہاں سے ڈیموکریسی کی مثال لیتے ہیں کہ ہم ان کو فالو کرتے ہیں، اس ملک میں یہ نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ مریم، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے اوپر فائنینشیل کرپشن کا کیس اور آپ کو کہیں کہ جی آپ وفاقی وزیر بن جائیں. مثال کے طور پہ مریم نواز صاحب، آج سوال انہوں نے پوچھا ہے کہ عمران خان کے پاس تحائف کے پیسے کہاں سے آئے. وہ دے چکی ہیں ایون فیلڈ کی منی ٹریل کہ کہاں سے پیسے آئے. مریم اورنگزیب صاحب توشہ خانہ کی بات کر رہی. میاں صاحب کے توشہ خانہ کی تفصیل دے دیں ذرا. 50 روپے کے وہ لوئے گئے تھے ترکمانی وہ کارپٹ. 875 روپے میں نواز شریف صاحب لے گئے تھے وہ قطری ولی عہد کا بریف کیس. 6,500 لاکھ میں وہ لے گئے تھے سعودی عرب کی مرسڈیز. 14,000 میں وہ لے گئے تھے وہ گولڈ پلیٹڈ. اور آخری بات اس آپ سمجھتے ہیں کہ رؤوف بھائی نے کہا کہ قانون چند لوگوں کے لیے، یہ بھی برا ہوگا، ٹیکنیکل قانون ہوگا، لیکن مجھے بتائیں باقی قانون چند لوگوں کے لیے نہیں ہے. رات کو عدالتیں میرے لیے لگتی ہیں، چھٹی والے دن گھر کے بیسمنٹ میں مجھے عدالتیں انصاف دیتی ہیں، اور عدالتیں زندگی کی گارنٹی میری مانگتی ہیں، چند لوگوں کی مانتی ہیں. فل ڈے سماعتیں میرے لیے کبھی ہوئی ہیں. صبح ضمانت کے پیپر دو، دوپہر کو ضمانت ہو جائے، میرے لیے کبھی ہوا ہے. ملزم کو گرفتار کرنے سے پہلے نیب بتائے 10 دن کہ ہم آپ کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اور ضمانت کے مچل کے جمع نہ کرواؤ، کوئی بات نہیں، ضمانت میں توسیع ہو جائے گی. یہ میرے لیے ہے. لہٰذا اس ملک کی جمہوریت 2% کو انڈے بچے دے رہی ہے، قانون اس کا 2% کو انڈے بچے دے رہی ہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین. عمران بریک کے بعد ذرا سیاست کی طرف کہ اب کیا ہو سکتا ہے، کیا ہوگا، اس پر ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ظاہر ہے جب بھی حکومت آتی ہے، جب بھی جو اپوزیشن میں ہوتا ہے، یہ جو گرما گرمی ہے، لفظی گولہ باری ہے تو چلتی رہتی ہے، اور کبھی کرپشن کے الزام ادھر سے ادھر جاتے ہیں، کوئی الزام ادھر سے ادھر آتا ہے. آج کیبنٹ کے اوپر بھی بڑے الزامات، آپ سوشل میڈیا دیکھتے ہیں عمران، بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر آپ ایکٹیو بھی ہیں. یہ کیبنٹ کے اوپر ایک بات بار بار آ رہی ہے کہ ان میں کتنے لوگ ہیں جو ضمانت پر ہیں، کتنے لوگ ہیں، وزیر اعظم سمیت وزیر اعظم پاکستان پر بھی کیسز ہیں، جو کسی نے مجھے ایک بڑے عرصے پہلے کہا تھا کہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں شہباز شریف صاحب پر.
ये क्या रिएक्शन है सोशल मीडिया का? सोशल मीडिया तो प्राइमरीली वैसे तरीके इंसाफ ड्रिवन सोशल मीडिया होता है वैसे। देखिए खाली तरीके इंसाफ नहीं है ना, आप या सोशल मीडिया यूज करने वालों ने तरीके इंसाफ के नैरेटिव को बाय कर लिया, आप ये भी कह सकते हैं। ठीक है। जरूरी नहीं है कि सोशल मीडिया को बनाया ही तरीके इंसाफ ने। जो सोशल मीडिया को यूज करने वाले लोग थे उन्होंने बाय कर लिया तरीके इंसाफ के नैरेटिव को, आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं। अब जिस तरह की कैबिनेट बनी है, 2/3 का नाम लिया जा रहा है कि 36 में से जो 34 हैं वो जमानतों के ऊपर हैं और उनके ऊपर केसेस हैं। देखें, अब जो जमानत के ऊपर हैं वो तो इमरान खान साहब और आरिफ अलवी साहब भी रहे हैं माजी में जमानत पे, लेकिन केसों में फर्क है भाई। ये लोग ये तौजीह पेश कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जनाब कोई फर्क नहीं पड़ता, जमानत के ऊपर तो बहुत सारे लोग होते हैं। केसों की नौयत तो चेक करें ना, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, करप्शन के केसेस हैं, क्राइम किए हुए हैं उसके केसेस हैं, अजीबोगरीब किस्म के मुकदमात हैं उन लोगों के ऊपर, और वो सारे कैबिनेट के अंदर उन्होंने भर दिए हैं। ये एक्चुअली मुझे पता क्या लगता है, मुझे लगता है कि पाकिस्तानी कौम को एक सबक सिखाया जा रहा है और कौम का टेम्परामेंट चेक किया जा रहा है कि फ्लेक्सिबिलिटी कितनी है। यानी उनको हर वो ज़हनी टॉर्चर दिया जा रहा है और देखा जा रहा है कि ये कहां तक टॉर्चर बेयर कर सकते हैं। यानी थोड़े दिन पहले तक पाकिस्तान के इदारे कमिटेड थे और पाकिस्तान के बहुत सारे इदारे ये कहते थे, बरमला कहते थे कि ये करप्ट है, ये बेईमान है, इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है, ये कोई सबूत नहीं देते, ये फ्रॉडी है, इन्होंने इस मुल्क को लूटा है। अब वही सारे इदारे उन्हीं के साथ काम कर रहे हैं। ये जादू कौम होता हुआ देख रही है ना। आज जो आर्मी चीफ की तस्वीर थी वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ, उस पर आप कमेंट देखें ना, पब्लिक के, जनरल पब्लिक के मैं कह रहा हूं, कोई आउटसाइडर्स थोड़ी हैं, यहां पाकिस्तान के अंदर ही रहते हैं लोग, उनके आप कमेंट्स देखें, उनको बुरा लगा। उनको ये लगा एक आदमी है वो मनी लॉन्ड्रिंग का मुजरिम है, उसने कभी बताया भी नहीं मुलजिम है कि मेरे पास पैसे कैसे आए, उसको ये पता भी नहीं है। इतना भोला आदमी है कि अरबों रुपए कौन डाल के चला गया, जिसके चपरासियों के अकाउंटों में अरबों रुपए हैं, जो जमानत के ऊपर बाहर है, ना सिर्फ पहले वजीर आजम बना, अब एक एटमी मुल्क का आर्मी चीफ जो दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, वो उसके सामने बैठ के उससे हदायत लेने पे मजबूर है। तो ये जमहूरियत का एक हुस्न पाकिस्तान में नजर आया। मेरे ख्याल में लोगों की फ्लेक्सिबिलिटी टेस्ट हो रही है, लोगों का सब्र टेस्ट हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, और देखते हैं कितना और टेस्ट हो जाता है। टेस्ट देख, आप कह रहे कितना टेस्ट हो जाता है। ये रोब साहब थोड़ा सियासी तरफ मुझे अब आ जाएं। जाहिर है हुकूमत को गिराने की कोशिश है इमरान खान साहब की, या इलेक्शन फोर्स करने की। आपको लगता है कि कामयाब हो सकते हैं इलेक्शन फोर्स करने में? तो आपकी मेरी बात किसी ने सुननी होती है ना माननी होती है, हम अपनी ये बीन बजाए रहते हैं, बजाती रहनी चाहिए। आपको याद है आपके शो में कई दफ़ा बैठ के बात की है कि अपोजिशन को इमरान खान को 5 साल पूरे करने चाहिए। आप और मैं या 2-4 कोई मेरा ख्याल और होंगे जो चंद लोग थे वो कहते हैं इमरान खान साहब जैसे तैसे है ना, इनको 5 साल किसी भी हुकूमत को वक्त पूरा करने। बस चले इसकी तो हम कहते रहे हैं, मतलब जो सामने बाकी कोई हुकूमतें हमने तो नहीं उनको आगे डिसमिस किया, अदालतों ने किया या बाहर चले गए, बट अगर गिलानी साहब की हुकूमत अदालत ने डिसमिस की, नवाज शरीफ साहब की या उनको मतलब डिसमिस किया उनको। सो ये वो वह हुकूमत थी जो उस पर गई है, उस पर वोट नो कॉन्फिडेंस में। हाँ जी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में। उसकी रीज़न क्या, 1 महीना पहले तक यही आवाम, यही मीडिया ये कह रहा था कि अपोजिशन सड़कों पर क्यों नहीं आती इमरान खान के खिलाफ, ये जाते क्यों नहीं वहां पे। लेकिन मीडिया की डिवीजन है ना रूप साहब। नहीं सर, मैं ओवरऑल बात करूं। वो एक मीडिया वो है जो आज शादियाने बजा रहा है, वही जब हुकूमत होती है तो उसको गिराने के पीछे पड़ा होता है, दूसरी हुकूमत होती है उसको बचाने के पीछे पड़ा होता है। वो मीडिया डिवीजन है ना, वो तो उस वक्त ये चीजें इमरान खान डिवाइड है। 1 महीना पहले तक इमरान खान साहब से ये चीजें हाथ से निकल चुकी थी, डॉलर भी निकल चुका था उनसे, स्टेट बैंक भी निकल चुका था, आज भी ऊपर जा रहा है, वो सारी चीजें निकल चुकी थी। डॉलर अब एक मजबूत हुकूमत आई है जिसके बारे में कहते हैं कि जी स्टेबिलिटी आ गई है, डॉलर ठीक हो गया, स्टॉक मार्केट ऊपर चली गई। उस दिन खड़े होकर कहा उन्होंने, आज डॉलर फिर 2 रुपये ऊपर चढ़ गया। एक उनकी यहाँ पे तक आपको याद होगा महंगाई पे, ये महंगाई पे लोग तंग थे, सारे तंग थे। हम उस वक्त भी कह रहे थे कि इमरान खान साहब को इनको जाने चाहिए 5 साल बाद इलेक्शन में अपनी परफॉर्मेंस की बेस पे, और लोगों को जज करने दें कि खान साहब की हुकूमत कैसी थी और किस तरह की थी। इनसे सबर नहीं हुआ, उन्होंने कहा नहीं हमने खान साहब को हीरो बना देना है। आजकल अब खान साहब की तकरीरें सुने, उनकी परफॉर्मेंस का कहीं पे कोई जिक्र है? उनका एक ही जिक्र है कि मेरे ख्याल साजिश हुई है, बस एक ही चीज है जिसको वो बेचे जा रहे हैं और बेचते रहेंगे। मैं फिर भी कहूंगा इमरान खान साहब को छोटी सी पीस ऑफ एडवाइस, इस पे काउंटर भी है ना। देखिए मेरी बात सुने, इमरान खान साहब को निकालने के लिए उन्होंने कहा कि इकोनॉमी नाकाम, कहा कि नहीं, पेट्रोल बम गिरा दिया, बिजली महंगी कर दी। आज हुकूमत आई है, आप देखते हैं कि क्योंकि सर यहाँ पे नारे लगते हैं, यहाँ पे एक चीज पीस ऑफ एडवाइस खान साहब अगर वो कहते हैं कामयाब और बड़े आदमी को मशवरे नहीं देने चाहिए, ना वो इसकी केयर करते, देने भी नहीं चाहिए, लेकिन आदत से मजबूर है, देने पड़ते, बात करनी पड़ती है। अब जैसे उन्होंने इनको 5 साल पूरे नहीं करने दिए ना, अब खान साहब अगर थोड़े से भी वो हैं, इनको पूरा साल करने देंगे। मेरा ख्याल है
उनको फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। फायदा होगा अगर अभी भी उनको जल्दी करवा लेंगे ना खान साहब, जो उस पर फोर्स करने की कोशिश कर रहे हैं कि नैरेटिव एक ही है मेरे पास कि अमेरिका ने गिरा दिया, चोर करप्ट हो गए। ये चोर करप्ट वाला मसला नहीं है, सोसाइटी का प्रॉब्लम नहीं है, ये पैसे कह चुका हूँ। अगर थोड़े से भी उनके एडवाइजर उनको एडवाइस करें, आप शहबाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को, साल की बात है ना, कुछ ज्यादा नहीं है। आपको लगता नहीं कि मोमेंटम जो आया हुआ है वो मोमेंटम गिर सकता है, दूसरा मोमेंटम पार्टी तोड़ने की कोशिश होगी? नहीं, फिर पार्टी अगर इतना स्ट्रांग नैरेटिव है, लोग उनके साथ निकलो तो पार्टी क्यों टूटेगी? फिर पार्टी को भी चेक कर लें कितने वफादार आपके साथ हैं। आपने इसलिए अर्ली इलेक्शन करवाने का, आपकी पार्टी टूट जाएगी तो टूटने दे। फिर अगर आपके साथ इस तरह के लोग हैं, पॉलिटिक्स उस तरह तो नहीं होती ना। नहीं, आप जब एक्सट्रीम पोजीशन लेके चल रहे होते, आइडियलिस्ट एक उस मुआशरे की बात कर रहे होते, आइडियल अपनी आके पार्टी की बात कर, फिर उनको भी टेस्ट कर लें कि कौन से लोग जो टूट जाएंगे। सो मेरा ये ख्याल है कि खान साहब इनको अगर 1 साल दे दें तो साल बाद इनकी वही हालत हो चुकी होगी जो मार्च में इनकी हो चुकी थी, और इनके पास यहाँ पे वो एक साजिश का एक होगा ना, नैरेटिव होगा, साथ में इनकी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस का भी होगा वहां पे कि ये आगे लोगों को बता सको। लेकिन खान साहब भी हैं, खान साहब वो वही कुछ करेंगे जैसे उन्होंने पहले फैसला किया। लेकिन गिरा लेंगे? आपको लगता है इलेक्शंस होंगे जल्दी या नहीं? देखिए, मैंने पहले लास्ट प्रोग्राम में कहा था कि ये कंपनी नहीं चलेगी। कंपनी चलेगी, अगर चल भी गई तो ज़्यादा देर नहीं चलेगी। वजह आप देखें, आज पहले दिन ही काबीना बनी है तो 24 जो ज़मानतों पर है और सीरियस इल्ज़ामात में ज़मानतों पर है। और अता तारड़ साहब जिन ओन चौधरी के बारे में कहते थे कि ये चला दे, मैं फिर ये ओन चौधरी साहब के बारे में हम नहीं कह रहे, खुद कहते हैं। हम कह भी नहीं सकते, हमने मार खानी है सर, हमारी जुर्रत है। चलाएं जी। जानता है कि ओन चौधरी साहब जो लाहौर के और इस्लामाबाद की एलीट गैदरिंग्स में ड्रग सप्लाई करते हैं, उनको तो पंजाब काबीना में बिठाया हुआ है। क्या उनके खिलाफ भी कोई पर्चा कायम होगा? ये मैं आज मुतालबा रखना चाहता हूँ। और उनकी तो अब पंजाब काबीना से वफाकी काबीना में, और ये बुजदार काबीना में मशीर थे, लेकिन अता तारड़ साहब जो डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं मुस्लिम लीग के, इखलाकियात के आला मकाम पर पहुंचे हुए हैं, वो कह रहे थे कि ये पंजाब और मरकज की इलीट, खवातीन हज़रात इलीट होती अमीरों की महफिलें, ड्रग्स का मतलब होता है मुनशियात और बाकी चीजें सप्लाई करना। तो ये मुबैना तौर पर वो कह रहे हैं सारा पता नहीं, बेवकूफ ना समझिए। प्लीज वुड यू लाइक टू प्लीज जस्ट अच्छा तो वो जो वो अब हैं शहबाज शरीफ साहब के जो इखलाकी मेयार के उनके मशीर क्यों बने हैं? मुबैना तौर पर सुना जा रहा है कि एक लैपटॉप है, उस लैपटॉप में बहुत सारा रिकॉर्ड है जो अब इमरान खान साहब को आगे जाके तो वो उनके खिलाफ इस्तेमाल होगा और ऑडियो वीडियोस भी आएंगी। और इसी तनाजर में जब इलेक्शन कमीशन फैसला देगा और इमरान खान बकौल उनको जब मैच से बाहर करने की कोशिश करेगा तो उस वक्त और ज्यादा खराब सूरत हाल होगी। अब फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कंपनी ज्यादा नहीं चलेगी, मिसाल के तौर वसीम अख्तर साहब पहले दिन ही बोल पड़े कि साड़ी पर्ची पड़ी नहीं, अब वो ज्यादा मिल गया। अख्तर मैंगल साहब नाराज हैं कि जी, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जब तक इनको इमरान खान का थ्रेट है ना, ये सारे इकट्ठे नहीं अभी मैं ये बहुत बड़ा जिस खौफ ने इनको इकट्ठा किया ना, वो खौफ इनको इकट्ठा रखेगा। नहीं मैं कह रहा हूं नहीं आप ये बहुत वजनदार आप कह रहे हैं कि ये आपस में लड़के इमरान खान को वज़ीर आज़म नहीं बड़ा लॉजिकल सर। बुनियादी तौर पे इमरान खान साहब को हटाने की बकौल अपोजिशन वजह क्या है कि बुरी गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस, मिस मैनेजमेंट, मुल्क को पहुंचा दिया, महंगाई, बेरोजगारी, उसको वजूहात तो सारे जानते हैं कि रल इकट्ठ हुआ सारों का, हाँ, और उन्होंने गिराया, हाँ, लेकिन साथ इनका ये भी सोच थी कि अगर इस टाइम गिरा दिया इमरान उठ नहीं सकता, हाँ, ये तो मुक्के ऐसी आपस में बात ही मुक्के नहीं, हाँ, असल बुनियादी अब वो नहीं होगा। उसकी अगला वो हो गए मौलाना साहब सदारत अपने पास रखना चाहते हैं, करना चाहते हैं। चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी नून आमने सामने है। अली वजीर और मोहसन दावड़ वजीर बनेंगे कि नहीं बनेंगे, जो कौमी असम्बली में जो कुछ वो कलमात फरमा चुके हैं वो छोड़ दें। बिलावल भुट्टो साहब का जो कातिल आला है शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो साहब का, बाकी मनी लॉन्ड्रिंग, फ्रॉड, करप्शन छोड़ दें, जो कातिल आला था बिलावल भुट्टो का, उसकी काबीना में बिलावल भुट्टो वजीर खारजा के तौर पर, और बिलावल भुट्टो, इसका सवाल रखना चाहता हूं कि क्या बिलावल साहब को बनना चाहिए, क्या वो शहबाज शरीफ के वजीर बनेंगे? यानी ये तो बिलावल भुट्टो शहबाज शरीफ के वजीर, ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन पहले इसके ऊपर आप कहते हैं हुकूमत गिर जाएगी, मैं जरा ये कंप्लीट करवा लूंगा कि गिरेगी, फिर जरा बिलावल साहब के ऊपर दो जुमले से इमरान हुकूमत गिर और दो जुमले से एक इखलाकी वैल्यू इमरान खान साहब के निकल जाने से कौमी असम्बली की, और हमजा शहबाज साहब का जो मैंडेट चोरी करके बने उसकी इखलाकी वैल्यू, और बाप बेटा वो भी ये सारा इमरान खान को प्लस। आखिर में आपने मजाक ही किया, वैसे माजरत चाहता हूँ। इमरान साहब गिरा लेंगे या नहीं गिराएंगे? जी देखें, या इलेक्शन करवा लेंगे या नहीं कराएंगे? आज जो मुलाकात हुई है ना शहबाज शरीफ साहब की, उससे उनको कुछ एतमाद मिला है। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूं क्लियरली कि ये लोग हलफ नहीं उठाना चाह रहे थे। पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो नखरा कर रही थी
اور ان کو جو موومنٹ نظر آ رہی ہے لوگوں کے اندر, اس سے ان کو الیکشن قریب نظر آ رہا تھا, اور وہ یہ بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے تھے اس حکومت کا. ان کو حکومت کے ساتھ مل کر کیبنٹ میں شامل ہونے کے لیے دباؤ ان کے اوپر ڈلا ہے, اور ان کو حکم دیا گیا ہے کہ حکومت کے اندر شامل ہو جاؤ, جا کے حلف لے لو. یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ایسی نہیں اکٹھی ہوئی, یہ ایک درد سر ہے جو اٹھانا پڑے گا اٹھانے والوں کو, اور ان کو اکٹھا رکھنا ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. عمران خان کی حکومت کو چلانا بچانا شاید اتنا بڑا چیلنج نہیں تھا. شعر یاد آ گیا, شعر سن لیں یار. عشق کو درد سر کہنے والا سنو, کچھ بھی ہو ہم نے یہ درد سر لے لیا, اب نگاہوں سے بچ کر کہاں جاؤ گے, ہم نے تیرے محلے میں گھر لے لیا. اب آگے کنٹینیو کریں. بس جہاں سے حکم آتا ہے وہاں سے حکم آیا, اور یہ سارے بھاگ کے اکٹھے ہو گئے اور آ کر انہوں نے حلف لے لیا ہے. لیکن حلف لینے کے بعد ابھی ان کے تحفظات اپنی جگہ پہ ہیں. یہ پھڈا رہے گا ان کا, یہ پھڈا رہے گا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن ارلی ہے یا لیٹ ہے؟ سر الیکشن جلدی ہوں گے, الیکشن جلدی ہوں گے. بریک سے پہلے کیا, پھر میں بلاول صاحب کی صورت نومبر کے بعد ہی ہوں گے, جب بھی ہوں گے, اور ان کو نومبر تک اکٹھے ہی رکھا جائے گا. آپ کا خیال ہے کہ جس کو نکالا جا رہا ہے اس کو واپس لانے کے لیے دوبارہ جلدی الیکشن تو نہیں ہو سکتا؟ میرا نہیں خیال. بٹ اینی تھنگ کین ہیپن. اگر ہوئے بھی بٹ یور سینس کے نومبر کے بعد یہ سارا میلہ لگا تھا نومبر کے لیے, تو لیکن وقت سے پہلے ہوں گے, اور زیادہ دیر نہیں چلے گی, میں نومبر تک یہ نکالیں گے مرتے جرتے. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ سر میلہ جس کے لیے مرضی لگا تھا, یہ میلہ چلنا کوئی نہیں ہے, یہ الیکشن آپ کے اگست ستمبر تک ہو جائے. لیکن کیسے کروں؟ اگر اجازت دیں میں 3 جملوں میں, کہ الیکشن دیکھیں جلسہ کر لیا, بہت بڑا جلسہ کر لیا, جلسہ ختم ہو گیا, اگلے 2-3 دن کچھ نہیں ہوا, پھر ایک اور جلسہ ہو گیا, بہت بڑا جلسہ ہو گیا, پھر اگلے 3 دن کچھ نہیں ہوا. یہ کیسے الیکشن فورس ہوگا؟ مجھے عمران 3 جملے ہیں, اب 3 جملے تینوں کو میں دے رہا ہوں بریک سے پہلے, کیسے ہوگا؟ عمران خان, اسٹارٹنگ ود یو. جی میں بتا دیتا ہوں سر, خالی جلسے ہی تو نہیں کرنے اس نے, اس کے بعد تو اور بہت ساری پولیٹیکل آپشنز ہیں, اور وہ بھی بتا نہیں رہے, وہ استعمال کریں گے آنے والے وقت میں. ساری اسمبلیوں سے استعفے دیں گے, اور انہوں نے اسلام آباد آنا ہے. وہ ساری اسمبلیوں سے استعفے دیں گے, وہ اینڈ میں جا کے خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. عمران خان کے پاس دینے کے لیے روزانہ ایک سرپرائز ہونا, تو پھر بھی 1 مہینے تک وہ روز دے سکتا ہے. مجھے ایک ہی خوف ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نا جماعت اسلامی کی طرح وہاں پہ بنگلہ دیش میں خود کو بین نہ کرا بیٹھیں, وہ MQM کی طرح خود کو اپنے لیے بہت ساری مشکلات نہ پیدا کریں. مصر کے مرسی صاحب اخوان المسلمین والا اپنا حشر نہ کروا بیٹھیں. سو تھوڑا سا ٹھنڈے رہیں, سیاست کو سیاست کی طرح لے کر جائیں. اتنی ایکسٹریم پوزیشن جتنی وہ لیتے جا رہے ہیں, آپ کو یاد الطاف حسین صاحب کے ساتھ یہ کچھ ہوا تھا, ڈیلی بنیادوں پہ اس کی رسی ڈھیلی ہوتی گئی, کرتے آخر پہ انہوں نے اپنا کیا حشر ابھی تک تو نہیں. آپ کے پاس ایک ہی آپشن رہے گا جو سوال آپ پوچھ رہے ہیں, کہ پھر آپ آ کے پورے ملک میں ہنگامے کروائیں, بند کر دیں سارا وہی ہنگامے کروائیں, یا آگ لگوائیں, یہاں پہ جلاؤ گھراؤ, جو شیخ رشید. ضروری نہیں ہے اگر آپ کہیں کہ جی مرکزی شرائع بند کر دیں, لوگ جا کے بیٹھیں, کتنے دن کرتے رہیں گے؟ میں وہی بتا رہا ہوں نا. پھر حکومتیں ہیں, پھر ویلنس ہوگا, تشدد ہوگا. آپ ایک پولیٹیکل فورس ہیں, پولیٹیکل آپشنز پہ جائیں. اگر ایکسٹرا پولیٹیکل آپشن پہ جائیں گے تو میں نے آپ کو 3-4 آپشن آپ کو بتا دیے, کہ تھوڑا سا عمران خان صاحب کے جو ایڈوائزر ہیں ان کو ٹھنڈا رکھیں. پہلے بھی انہوں نے گرم کر کے عمران خان صاحب کو وزیر اعظم آفس سے اٹھا کے سڑک پہ لے گئے, اب سڑک سے اٹھا کے کہیں اور نہ لے. ایڈوائزرز کا کام نہیں, یہ خان صاحب کا اپنا فیصلہ. لوگ جو ساتھ میں کمپنی دے رہے ساتھ والے اکثریت کہتے تھے کہ استعفیٰ نہیں دینا. خان صاحب کہتے میں تو گھر سے سوچ کیا تھا, میں اس اسمبلی میں نہیں جاؤں گا, اگر کسی نے جانا ہے تو جائے. یہ جملہ بھی کہا انہوں نے. اگر آپ کروانے تھے انہوں نے تو پھر ان کو اسمبلی میں رہنا چاہیے تھا. 2 دباؤ رکھتے, اسمبلی کے اندر بھی رکھتے اور سڑکوں پہ بھی رکھتے. ایک چھوٹے پہلے سے چھوٹی بحث لے کے انہوں نے اپنے آپشن جو ہے نا ایگزاسٹ کیے ہوئے بہت سارے. ایک بریک لیتے ہیں, کے بعد کیا بلاول صاحب اس کابینہ کا حصہ بنیں گے, اور اگلی عمران خان صاحب کی موو بھٹی صاحب سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کی کیا ہو سکتی ہے. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. کیا بلاول صاحب کو حصہ بننا چاہیے اس کیبنٹ کا؟ سر جب آپ وہاں پہ لائن میں کھڑے ہو کر ووٹ ڈال دیا ہے, وزیر بنوا دیے ہیں, سب کچھ ہو گیا, اب آپ اپنے نیریٹو کے لیے کہ کل کو اگر میں نے جلسوں میں تقریریں کرنی ہیں تو مجھے ٹانٹ نہ کیا جائے کہ آپ نے بھی تو اس کے نیچے کام کیا ہوا تھا. جب آپ ایک دفعہ دریا میں آپ گھس گئے ہیں تو پھر وہ اس بارش کی کراچی کی تصویریں یاد ہے آپ کو جب یہ سارے نوڈیرو گئے تھے؟ اب میں کوشش کرتا ہوں نکالیں اس میں, جس میں ایک ہی پوسٹر کے اوپر بلاول بھی تھے اور شہباز میرا یہ خیال ہے آپ جب اتنا کچھ کر چکنے کے بعد, ایک دوسرے تقریریں کرنے کے بعد بھی آپ ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے ہو گئے فار اینی گریٹر ریزنز, کوئی نوبل کاز وٹ ایور, اس کے بعد بلاول کے لیے بہترین ٹائم ہے, موقع ہے, 6 مہینے جو بھی ہے, کہ اپنے آپ کو ٹرین کریں, گروم کریں, سیکھیں. اور بینظیر بھٹو صاحبہ نے اپنے والد صاحب کی جب آئی تھیں, انہوں نے فارن آفس پہ ایک ڈیسک سنبھالا تھا. اس کے بعد کیونکہ عمران خان صاحب کا سب سے بڑا کون سا ویک پوائنٹ تھا, لیکن انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف پالیٹکس کرنی ہے.
تو نہیں سر وہ تو اب بھی تو اگے ایک دوسرے کو ناسور کہنا ہے, آگے جا کے ایک دوسرے ملک دشمن کہنا ہے, لٹ کے مار کے برباد ہو کے پہلے بھی کہتے رہے ہیں, تو عوام نے کون سا بگاڑ لیا؟ عوام کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں آپ کو پروگرام کے پہلے سے میں کہہ چکا, عوام کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو عمران خان کو پسند کرتے ہیں, زرداری صاحب کو کرتے ہیں, بلاول کو کرتے ہیں, یا شہباز شریف اینڈ کمپنی کو کرتے ہیں, وہ کرتے رہیں گے. یہ بھول جائیں آپ کے میرے کہنے سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں پڑے گا. بلاول کے لیے بیسٹ ہے. عمران خان صاحب نے موقع ضائع کیے ہیں, بلاول نے ان کو, میرا خیال ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے, گورننس کے اندر جائیں. عمران خان کا آپ کو یاد ہوگا پارلیمنٹ میں نہیں گئے, کمیٹیز میں نہیں بیٹھے, کوسچن آور میں نہیں بیٹھے, ان کو کچھ گورننس کا نہیں پتا تھا. آپ نے کہا تھا, ان کو سوال پوچھا تھا جو پہلی میٹنگ ہوئی تھی عمران خان صاحب جس میں ناراض ہو گئے تھے صحافیوں سے, اور آپ کو یاد ہو آپ کو انہوں نے آتے ہوئے کہا تھا جی کاشف پوچھیں. اب آپ بھی تیار نہیں تھے, آپ بھی تھوڑے سے آپ اس کو گھبرا گئے تھے, تو آپ نے گھبرا کے سوال پوچھا جس پہ وہ آ کے تھے وہ اس پہ پریشان ہوئے تھے. تو آپ نے کہا تھا کہ جناب خان صاحب لگتا ہے کہ آپ بھی تیار نہیں تھے حکومت لینے کے لیے. ہاں کاشف میں بالکل تیار نہیں تھا. سو آپ کو تھوڑا سا یہ نہیں کہا گھبرانا نہیں ہے, نہیں میں سے کہہ رہا ہوں آپ کو سام ٹائم, کیونکہ بلاول کیونکہ کمیٹیز کے بھی یہاں پہ وہ چیئرمین رہے ہیں, ان کا ایکسپوجر بہتر ہوگا. اگر آپ نے سب کچھ کر لیا ہے تو میرا خیال ہے آپ کو گرومنگ کے لیے سیکھنے کے لیے جوائن آپ کے خیال ہے بھٹی صاحب؟ سر مشرف سے حلف دونوں جماعتوں نے لیا. اس کے بعد نواز شریف صاحب کی جب مشرف صاحب نے کو کیا, بے نظیر بھٹو نے ویلکم کیا. بے نظیر بھٹو صاحبہ نے دبئی میں ملاقاتیں فرمائیں. اس کے بعد زرداری صاحب نے مشرف صاحب سے ڈیل کر کے باہر گئے. اس کے بعد بات تو سارے تاریخی واقعات بتا رہے ہیں. میں تاریخی واقعات ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تاریخی واقعات اس لیے بتا رہا ہوں کہ کیا اس کے بعد بھی بے نظیر بھٹو کو دھرتی وہ انہوں نے کہا کہ یہ سیکیورٹی رسک ہیں, اور انہوں نے گریٹر پنجاب بنانے والا مجیب الرحمان کہا جاتی عمرہ کا, ناسور دھرتی کا اللہ بھی مجھے معاف نہ کرے کہا, یہ ضیاء الحق کا اصل بیٹا, اسامہ سے فنڈنگ لی, کوئی فرق پڑا؟ کوئی فرق نہیں. تو اس لیے وزارت خارجہ لوٹے. آخر میں آپ کے یہ کابینٹ بن گئی ہے, حکومت بن گئی ہے, کیا ہوگا اگلے 6 مہینے میں؟ جسٹ سنیپ شاٹ. جی کاشف بھائی میں بات کروں. جی کاشف بھائی بلاول بھٹو زرداری کیبنٹ میں جائے گا ہی نہیں جائے گا یہ ہم کیوں پوچھیں؟ پہلے بڑا انہوں نے اخلاقی معیار قائم کیا ہوا, بندے سارے خرید کے ادھر نوٹ کھلا کے لوگوں کو ہوٹلوں میں ان کو عیاشیاں کروا کے, سندھ ہاؤس کے اندر ساری ہارس ٹریڈنگ ساری دنیا نے دیکھی ہے. یا تو بلاول ہونا کسی بہت بڑے اخلاقی معیار کے اوپر فائد ہو, وہ کیبنٹ کے جیسے باقی بندے ہیں ویسے بلاول بھی ہے, یہ بھی بن کے تیر مار دے جو مارنا ہے وزیر خارجہ. یہ کوئی اتنی ایسے سر پہ اٹھا کے اتنا بڑا بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. نارمل آدمی اپنے بہیویئر سے اپنے کام سے بتا رہا ہے میں نارمل بندہ ہوں, وہ بھی نارمل ہے تو نارمل کی طرح ٹریٹ کر دیتے ہیں, بن جائے بھائی وزیر خارجہ جو اس نے کرنا ہے یہ بھی کر دے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ تمام کا ناظرین. گفتگو